अस्सलाम वालेकुम। शिकारियात सीरीज़ में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इसका उन्वान है मेरा 11वां शेर पैदल। इसके इसके मुसन्निफ़ हैं ख़ान बहादुर हकीमुद्दीन, फॉरेस्ट ऑफिसर, यूपी, इंडिया। 7 मई सन 1934 को मैं धधई फॉरेस्ट बंगले में पहुंचा, जो कि एक झील के किनारे था। मेरी बीवी और बच्चे गर्मियों की छुट्टियों में एक छोटे स्टेशन पर, जो कि वहाँ से 6 मील के फासले पर था, सुबह की गाड़ी से आने वाले थे। दिन निकलते वक्त एक अर्दली, एक खलासी और ड्राइवर को लेकर जब मोटर में बैठ रहा था तो बंगले के सामने अपनी चारपाई के पास शेर के पैरों के निशान देखे, जो अक्सर रात को बंगले के अहाते में आ निकलता था। जिस दिन मैं आया था उस दिन भी रात को बंगले के पास ताज़ा निशान देखे थे। मैंने ख़याल किया था कि जब तक हम वहाँ हैं करीबन 15 आदमी, 4 गाड़ियाँ, 8 बैल और अहाते में कई जगह आग देखकर शेर अहाते में नहीं आएगा। खैर, मैंने 366 बोर राइफ़ल और 5 कारतूस ले लिए और रवाना हुए। शेर भी उसी सड़क पर गया था जिस पर हम जा रहे थे। जब हम 2.5 मील के फासले पर एक चौराहे पर पहुँचे तो देखा कि एक और शेर भी आया और वो भी स्टेशन वाली सड़क पर गया था। अब 2 शेरों के निशान, एक नर और एक मादा के, साफ दिखाई दे रहे थे, जो हमारे आगे आगे गए थे। चौराहे से सड़क में तेज ढाल नीचे की तरफ था। फिर एक नाला था जिसमें 1 फुट गहरा पानी बह रहा था। मैंने शेर के पैरों का ताज़ा निशान अपने बाईं तरफ एक पत्थर पर देखा। मैंने नाले को पार करके मोटर रोकी और वैसे ही कीचड़ में शेर के बने हुए ताज़ा निशान देखे। शायद शेर उस वक्त नाले से गुज़र रहा था जब उसने हमारी मोटर की आवाज़ चौराहे की तरफ से आती हुई सुनी और वो सड़क छोड़कर नाले में चला गया। मैंने ख़याल किया कि वो हमसे ज़्यादा दूर नहीं गया होगा। सूरज निकल रहा था और यही रेल के आने का वक्त था। स्टेशन छोटा था जहाँ कुली नहीं मिलते थे और रेल सिर्फ 5 मिनट ठहरती थी। मैंने अर्दली और ड्राइवर से कहा कि तुम मोटर ले जाओ और जंगल के ठेकेदारों के आदमियों की मदद से असबाब उतरवा कर मेरा इंतज़ार इस नाले पर करना। मैं खलासी को अपने साथ लेकर नाले के किनारे पर रवाना हुआ, जो कि नाले से 3-4 फुट ऊंचा था। जंगल में हाल ही में आग लग चुकी थी, लिहाजा छुपने का मौका नहीं था और सूखी पत्तियां काफ़ी गिरी हुई थीं जिन पर चलने से आवाज़ पैदा होती थी। मैंने जूते उतार दिए और खलासी से कहा कि तुम इनको लेकर 20 कदम मेरे पीछे आओ और जब मैं ठहरूं तुम भी ठहर जाना, बिल्कुल मेरी नकल करना। मैं 50 कदम सिर्फ मोज़े पहने हुए टेढ़े दरख्तों की आड़ लेता हुआ आगे बढ़ा। मैंने शेर को नाले में एक गहरे कंड के किनारे बैठा देखा। उसके पूरब की तरफ नाले का किनारा दीवार की तरह 20 फुट से भी ज़्यादा ऊंचा था। शेर का मुंह जनूब की तरफ था और दाहिनी बगल मेरी तरफ थी। फासला करीबन 80 गज था। मैं बैठकर मौका देख रहा था कि किस तरफ से और नज़दीक पहुंचूं। शेर बेफिक्री से बैठा अगले पंजों में एक हड्डी दबाए हुए चबा रहा था। बाद में मालूम हुआ कि किसी शिकारी का पिड्डा वहाँ 10 रोज़ पहले मारा गया था। उसकी हड्डियाँ और पैर वहाँ पड़े हुए थे। शायद इसी शेर ने मारा हो। मैं चाहता था कि कम से कम 15 गज सामने बांस के दरख्त के नीचे पहुँच जाऊँ, तब वहाँ से बैठकर बांस की शाखों को बचाकर इत्मीनान से गोली मारूं। हवा मेरे खिलाफ थी। मेरी तरफ से शेर की तरफ चल रही थी और शेर के कान और आंखें बहुत तेज़ होते। जैसे मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा,
شیر نے سر موڑ کر میری طرف دیکھنا شروع کیا۔ میں جس طرح تھا ویسے ہی بانس کی ہلکی آڑ میں ٹھہر گیا۔ جنگل بہت کھلا ہوا تھا، حال ہی میں جل چکا تھا۔ شیر نے پھر ہڈی چبانا شروع کی۔ اب میں بیٹھے بیٹھے قریب 5 قدم اور آگے بڑھا۔ شیر نے پھر منہ موڑ کر اس مرتبہ پہلے سے زیادہ شک کے ساتھ دیر تک میری طرف کان اونچے نیچے کر کے دیکھا۔ پھر میں نے خیال کیا کہ اب یہ اور آگے نہیں جانے دے گا، لہٰذا بانس کی لٹکتی ہوئی شاخوں کو بچا کر میں نے اس کی دائنی بغل پر اطمینان سے نشانہ لے کر فائر کیا۔ وہ ایک ڈھونک مار کر سیدھا اپنے سامنے نالے کے اونچے کنارے کی طرف بھاگا، مگر وہ دیوار کی طرح سیدھا تھا اور چڑھنے کے قابل نہ تھا۔ اس کی جڑ تک جا کر وہ پھر مڑا اور کنڈ کے کنارے بھاگ رہا تھا کہ میری دوسری گولی بھی پہلی گولی کے پاس پڑی اور وہ اسی جگہ گر پڑا جہاں تھوڑی دیر پہلے ہڈی چبا رہا تھا۔ میں تیسری گولی مارنے کے لیے نشانہ جمائے ہوئے بالکل تیار تھا کہ اگر اٹھے تو چلاؤں، مگر وہ تھوڑی دیر تڑپ کر رہ گیا۔ میں نے پتھر پھینکے، کھانسا، مگر وہ نہیں ہلا۔ میں آہستہ آہستہ ہوشیاری سے گیا تو دیکھا کہ میری پہلی گولی بغل کے ذرا پیچھے پڑی، جس سے اگلے ہاتھ اور دل بچ گیا، پسلی اور پھیپھڑے میں لگی، مگر دوسری گولی کندھے پر پڑی اور دونوں اگلے ہاتھ اور دل کو چور کر دیا۔ یہ دیکھ کر مجھے بہت ہی افسوس ہوا کہ یہ بھی مادہ تھی اور وہ نر شیر نہ تھا جو کہ میری چارپائی کے پاس سے رات کو نکل گیا تھا۔ یہ حال ہی میں بچے دینے والی تھی۔ میں سڑک کے کنارے نالے پر بیٹھا موٹر کی واپسی کا انتظار کر رہا تھا۔ جب موٹر آئی تو میں سب کو شیر اور اس کا جنگل کا گھر دکھانے لے گیا۔ جب وہ کیمپ لائی گئی تو ناپا 8 فٹ 2 انچ نکلی اور 4 بچے، 2 نر اور 2 مادہ اس کے پیٹ سے نکلے، جس کا بہت افسوس ہوا۔ جتنا میں مادہ شیر کو بچاتا تھا اتنا ہی وہ مجھے ملتے تھے۔ اگلے باب کا عنوان ہے میرا 33واں گلدار۔ دوسرے سال شروع جنوری سن 1935 میں پھر میں دیوگڑھ آیا۔ میرا شوق شیر اور گلدار مارنے کا بھی ختم ہو چکا تھا اور میں کوئی خاص انتظام ان کی تلاش اور مارنے کے لیے نہیں کرتا تھا، بلکہ جو موقع اپنے آپ چلتے پھرتے مل جاتا وہ لے لیتا تھا۔ میری بیوی کی طبیعت مجھ سے بالکل مختلف تھی۔ ان کو کھیل کود دورے سے کوئی دلچسپی نہ تھی اور شکار سے شروع ہی سے سخت نفرت تھی۔ ہمیشہ مجھے روکا اور نفرت دلائی۔ جب کبھی میں کوئی جانور مارتا تھا ان کو بہت افسوس ہوتا تھا۔ وہ ہم سے ہمیشہ یہی کہا کرتی تھیں کہ اس کا جوڑا اور بچے جب اس کو نہیں پائیں گے تو کیسا رنج کریں گے اور کیا خیال کریں گے۔ دیوگڑھ پہنچ کر میں نے چوکیدار سے پوچھا کہ اس اڑی کے نیچے آج کل کچھ ہے؟ اس نے کہا کہ کبھی کبھی بڑے اور چھوٹے شیر کے پیروں کے نشان ملتے ہیں، وہ آتے اور جاتے رہتے ہیں۔ اگر ہم برابر 2-4 دن پڈا بندھوا دیں تو ضرور مارا جائے گا۔ میں نے کہا کہ تم روز دیکھ آیا کرو اور جب بڑے شیر کا نشان دیکھو تب بتانا، پڈا باندھ دیں گے۔ میری بیوی لڑکوں کو لے کر بڑے دن کی چھٹیوں میں آئی تھی اور میں سب کو 1 ہفتے کے لیے دورے میں لے آیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ تم اپنے شوق کے لیے 2 جانیں لیتے ہو۔ یہ غریب بے زبان پڈا رات بھر جنوری کی سردی میں کھلے میدان میں اور پھر موت کے منہ میں بندھ کر کیا خیال کرے گا جب ہم آرام سے اپنے گرم بستروں میں بنگلے کے اندر محفوظ سو رہے ہوں گے۔ کبھی اس پر بھی خیال کیا ہے تم کو اس تمام خرچے، تکلیف اور خطرے سے کیا ملتا ہے سوائے تھوڑی دیر کے لیے گھبراہٹ اور پریشانی کے، جس کو تم لطف سمجھتے ہو؟ یہ لطف اب تم نے بہت دیکھ لیا۔ کب اس ظلم سے تمہارا جی بھرے گا؟ تمہارے پاس کافی کھالیں شیر اور گلدار کی ہیں۔ مہربانی کر کے جب تک میں یہاں ہوں
غریب بےکس پڈے کو موت کے منہ میں نہ بندھواؤ، جب اکیلے ہو بندھوا لینا۔ تم خدا کو کیا جواب دو گے جس نے ان جانوروں کو بنایا ہے اور تم ان کو برباد کرتے ہو؟ میں نے پڈا بندھوانے کا خیال چھوڑ دیا، یہ کہتے ہوئے کہ تم اور بچے الگ رہتے ہو، اس بیابان جنگل میں آخر زندگی کیسے بسر کی جائے؟ میں بیوی بچوں کو شام کو قلعے اور اس کے اندر سینکڑوں بدھ مذہب کی مورتیاں دکھانے لے گیا۔ ہم نے قریب 2 گھنٹے اس مرتبہ پرانی عمارتیں اور مورتیاں دیکھنے میں صرف کیے۔ سورج ڈوبنے سے پہلے ہم واپس ہونے لگے۔ میرا کتا ادھر ادھر جھاڑیوں میں تیتروں کے پیچھے دوڑتا رہا اور چند چیتل بھاگے اور ان کے پیچھے دوڑ گیا۔ میرے اردلی نے کہا کہ کتے کو بلا لو، نہیں تو گلدار پکڑ لے گا۔ میں ہنسنے لگا۔ اس نے کہا کہ پہلے ڈویژنل فارسٹ آفیسر میجر یاسر کا کتا اسی جگہ پر گلدار پکڑ چکا ہے۔ میں نے اپنے کتے کو فوراً بلا لیا اور اب ہم قلعے کے پھاٹک کے پاس پہنچ چکے تھے کہ بندروں نے خطرے کی آوازیں پیڑوں پر سے دینا شروع کی، جو کہ قلعے کی دیوار کے ساتھ ساتھ ہم سے قریب 100 قدم پر کھڑے تھے۔ پہلے میں نے خیال کیا کہ شاید میرے کتے کو دیکھ کر بول رہے ہیں، لیکن ان کی آوازیں اور زیادہ تیز ہوتی گئیں جیسے جیسے ہم ان سے دور ہوتے گئے۔ میں نے غور سے ان کو دیکھا تو وہ سب قلعے کی دیوار کے باہر دیکھ کر بول رہے تھے۔ میں نے اردلی سے رائفل لی اور اس سے کہا کہ تم کتے کو پکڑ کر یہاں سب کے ساتھ ٹھہرو اور میں تھوڑی دیر میں اندھیرے سے پہلے آ جاؤں گا۔ قلعے کی دیوار باہر سے بہت اونچی تھی مگر اندر سے نیچے تھی اور کئی جگہ پر ٹوٹی ہوئی تھی۔ 50 قدم جانے کے بعد میں اس چوڑی دیوار پر چڑھا اور باہر کی طرف آڑ لے کر غور سے دیکھا تو درخت اور جھاڑیاں کافی زیادہ تھیں، کچھ دکھائی نہ دیا، لیکن بندر اب بھی باہر کی طرف دیکھ کر خوب شور مچا رہے تھے، جس سے یقین ہوتا تھا کہ وہ ضرور کوئی دشمن دیکھ رہے ہیں۔ میں قریب 15 قدم کے اور آگے بڑھا اور بندر مجھے اپنی طرف آتا دیکھ کر پورب کی طرف پیڑوں پر کود کود کر جانے لگے۔ میں قلعے کی دیوار پر گولی چلانے کے ایک سوراخ کے سامنے بیٹھ گیا اور 2-3 آوازیں بکری کی بولا۔ 5 منٹ کے اندر میں نے دیکھا کہ ایک گلدار جھاڑی سے نکل کر آہستہ آہستہ میری طرف تھوڑی دور آ کر کھڑا ہو کر غور سے دیکھنے لگا۔ میں نے 2 اور بکری کی آوازیں دیں۔ وہ دبک کر آہستہ آہستہ دوسری جھاڑی کی آڑ لیتا ہوا آیا اور جب قریب 30 قدم کے رہ گیا میں نے سینے پر گولی ماری۔ وہ وہیں گر گیا۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ مر گیا تو میں پھاٹک پر آ کر سب کو ساتھ لے کر کیمپ میں آ گیا۔ صبح میں نے آدمی بھیجے جو گلدار کو اٹھا لائے۔ یہ بھی 6 فٹ 4 انچ کی مادہ تھی۔ اگلے باب کا عنوان ہے میرا 34واں گلدار۔ میں مارچ سن 1935 میں ہمیرپور ضلع میں سڑک کے کنارے گاؤں کے باہر خیمہ لگائے ہوئے تھا۔ گاؤں کے چاروں طرف سڑکوں اور پگڈنڈیوں پر گلداروں کے پیروں کے نشان دکھائی دیتے تھے جو رات کو وہاں گھومتے تھے۔ گاؤں کے 2 طرف ندی نالے اور گھنے جنگل تھے۔ گاؤں والے کہتے تھے کہ ہر ہفتے 2-1 گائے بکری گلدار گاؤں کے نزدیک مارتے رہتے۔ دوسرے دن صبح میں جنگل کے ناجائز کٹان کا معائنہ کرنے گیا اور واپسی پر گاؤں کے نزدیک میں نے ایک جگہ پسند کی اور ارادہ کیا کہ 1 گھنٹہ شام کو وہاں گاؤں کا کوئی لاوارث کتا باندھ کر بیٹھوں گا۔ جلدی شام کا کھانا کھانے کے بعد میں وہاں گیا اور اپنا ہلکا جھولے کا مچان ایک درخت پر لٹکا کر بیٹھ گیا۔ گاڑی کے راستے کے کنارے کتے کو سامنے باندھ دیا اور آدمیوں سے کہہ دیا کہ تھوڑی دور کسی درخت پر جا کر بیٹھ جائیں۔ اندھیرا ہونے کے تھوڑی دیر بعد
3 गीदड़ कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनकर आए और कुत्ते के चारों तरफ घूमते रहे। एक कुत्ते से 30 कदम दक्कन की तरफ बैठ गया और 2 उत्तर की तरफ ज़मीन सूंघते और कुत्तों की तरह पिछले पैरों से मट्टी उड़ाते रहे। यकायक गीदड़ अपनी बोली में भौंकते हुए भागे। थोड़ी देर के लिए बिल्कुल सुनसान हो गया। कुत्ता बजाय भौंकने के आहिस्ता आहिस्ता गुर्राता रहा। अंधेरा हो गया था। मुझे सड़क के किनारे कुछ चलने की आवाज़ कुत्ते की तरफ जाती हुई मालूम हुई। फिर ये आवाज़ बंद हो गई और थोड़ी देर के बाद कुत्ते पर हमले की आवाज़ हुई। कुत्ता एक मर्तबा चीखा और ख़ामोश हो गया। मैंने छोटी टॉर्च की रोशनी डाली तो मालूम हुआ कि गुलदार कुत्ते को दबाए हुए है। मैंने जल्दी से निशाना लेकर फायर किया। गुलदार ज़ोर की आवाज़ देकर भागा और करीब 25 कदम पर गिर पड़ा और थोड़ी देर तड़पने के बाद मर गया और ख़ामोशी छा गई। मैंने आदमियों को सीटी दी। कुत्ते की तरफ रोशनी डाली तो कुत्ता खामोश पड़ा हुआ था। मैं समझा मर गया है। दरख्त से उतरने के बाद हम पड़ाव की तरफ रवाना हुए और थोड़ी दूर गए होंगे तो कुत्ता चिल्लाने लगा। मैंने फिर रोशनी डाली तो कुत्ता खड़ा हुआ था और भागने के लिए झटके मार रहा था। हमने पास जाकर देखा तो उसको एक नाखन तक भी नहीं लगा था। हम उसको भी खोल लाए। सुबह गुलदार मरा हुआ मिला। ये भी मादा थी, 6 फुट 8 इंच की। अगले बाब का उन्वान है मेरा 35वां गुलदार। मोती कटरा रेलवे स्टेशन से करीब 60 मील और पक्की सड़क से करीब 10 मील था। मार्च में भी वहाँ दिन में काफ़ी तेज़ धूप और गर्मी पड़ती थी और दोपहर को हवा बहुत तेज़ चलती थी जिससे धूल और पत्तियाँ डेरे में बहुत आती थीं। मैंने जंगल से वापस आकर गुस्ल किया और खाना खाकर दफ्तर का काम करने लगा, मगर इस पड़ाव में मक्खियाँ इस कदर ज़्यादा थीं कि बैठना मुश्किल हो गया। मैंने कैंप क्लर्क से कहा कि शाम को आना और मैं थोड़ी देर के लिए लेट गया। तीसरे पहर को मेरे डेरे के नज़दीक सड़क पर कोई औरत बहुत बुरी तरह से रोती हुई आ रही थी। मैंने अर्दली को बुलाकर कहा कि देखो ये कौन रो रही है। अर्दली ने आकर बताया कि एक बुढ़िया की गाय गुलदार ने मार डाली है। मैंने उसको बुलाया और पूछा कि कब और कहाँ पर मारी है। उसने कहा मैं ब्राह्मण बेवा औरत हूँ। मेरी 3 गायें थीं। उनको और गांव वालों की 10-12 गायें लेकर मैं चराने जाती हूँ। मेरी एक गाय 2 सेर दूध देती थी जो कि 8 रुपए का बेच लेती थी और यही ज़रिया मेरी गुज़र बसर का था। उसी गाय को गुलदार ने मार डाला है और उसका 1 महीने का बच्चा भी मर जाएगा। मैंने पूछा कि कब और कहाँ गाय को मारा है। उसने कहा कि 1 घंटा हुआ होगा। मैं एक पेड़ के नीचे बैठी थी और सब गायें सामने करौंदे की झाड़ियों में एक सूखे नाले के किनारे चर रही थीं। यकायक सब गायें चौंक कर भागीं मगर कुछ दिखाई नहीं दिया। मैं उठी और सब गायों को जमा कर रही थी। तब एक गाय के मरने और तड़पने की आवाज़ करौंदे की झाड़ियों में सुनी। मैं उस तरफ गई तो देखा कि मेरी गाय ज़मीन पर पड़ी तड़प रही थी और गुलदार उसको दबाए हुए था। मैंने शोर मचाया, अपनी लकड़ी ज़मीन पर मारी, मगर गुलदार गुर्राने लगा। तब मैं और गायों को हुंका कर ले आई। मैंने कहा मुझे तुम्हारी मुसीबत पर बड़ा अफसोस है, मगर मैं क्या कर सकता हूँ सिवाय इसके कि गुलदार को मारने की कोशिश करूँ। उसने कहा कि उसको तसल्ली हो जाएगी अगर उसका दुश्मन मार दिया जाए। मैंने पूछा कि वो जगह यहाँ से कितनी दूर है। जवाब दिया कि बिल्कुल नज़दीक है। मैंने एक अर्दली और एक खलासी को बुढ़िया के साथ भेजा और कह दिया कि गाय की लाश को करौंदे की कांटेदार डालों से खूब ढक देना और खलासी को वहाँ छोड़ देना कि गिद्ध ना पड़ने दे। मैं तैयार होता हूँ और तुम्हारी वापसी पर 4 बजे चलूँगा।
गांव के लोग भी जमा हो गए थे और चंद लड़के भी जाने लगे, लेकिन मैंने उनको रोक दिया कि ज़्यादा आदमी ना जाओ, नहीं तो गुलदार भड़क कर होशियार हो जाएगा। मैं तैयार होकर चाय पी रहा था जब अर्दली लौट कर आया और कहा कि गुलदार गाय को खा रहा था। जब वो लोग वहाँ पहुँचे, गाय के पास ही एक सूखा नाला है जिसके दोनों तरफ घनी झाड़ियाँ हैं और चारों तरफ सिवाय करौंदे की झाड़ियों के 100 गज तक कोई दरख्त भी मचान बांधने के लायक नहीं है। गुलदार उनको देखकर नाले के अंदर झाड़ियों में चला गया। उन्होंने लाश को ढक दिया है, मगर गिद्ध जमा हो रहे थे। मैं वहाँ 4 बजे के बाद पहुँच गया। खुलासी ने बताया कि नाले में झाड़ियों के नीचे कोई जानवर आगे पीछे चल रहा है। मैंने ख्याल किया कि गुलदार ने पेट भर कर नहीं खाया है, लिहाजा वो नज़दीक ही घूम रहा है और उसके जल्द आने की उम्मीद है। मैंने जल्दी से एक घनी करौंदे की झाड़ी लाश से करीब 25 कदम पर छांटी। झाड़ी के अंदर मैंने अपने बैठने के लायक जगह साफ़ कर ली और वहाँ बैठकर अपने आदमियों से कहा कि तुम यहाँ से 100 कदम पर गांव से जो रास्ता इस तरफ आया है उस पर बैठ जाओ और किसी को इस तरफ ना आने दो। ये रास्ता मेरे पीछे करीब 50 कदम से गुज़रता था। मैं करीब 20 मिनट के वहाँ बैठा हूँगा कि दक्कन की तरफ से किसी जानवर के आने की आहट सूखी पत्तियों पर मालूम हुई। गांव और मेरा कैंप करीब आधा मील के उत्तर में था। सड़क मेरे पीछे और गाय की लाश डूबते हुए सूरज के सामने थी। सूखी पत्तियों में आवाज़ मेरे बाईं तरफ और नज़दीक आती गई। मेरे बाल खड़े होना शुरू हुए और मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपनी 366 बोर राइफ़ल आते हुए जानवर की तरफ सीधी की, जो कि अब मेरी झाड़ी के बिल्कुल पास था, मगर झाड़ी की आड़ से दिखाई नहीं दे रहा था। मेरे तमाम डर का मज़ा ख़तरनाक जानवरों के शिकार का ख़ास लुत्फ़ ख़त्म हो गया जब मैंने देखा कि 3 खुजली के बीमार गीदड़ चोरों की तरह से पैंतरा बदलते हुए इधर उधर देखते हुए दुम लटकाए मेरे सामने आकर खड़े हो गए। उन्हें यह नहीं मालूम था कि उनसे बड़ा चोर मुश्किल से 5 गज पर बैठा हुआ है। वो अपनी फ़िक्र में डूबे हुए थे कि किस तरह से 2-4 मुंह गाय पर मार कर अपना भूखा पेट भरें। मैंने एक कंकरी उठाकर उनकी तरफ फेंकी। तीनों हवा में उछल पड़े और सामने की तरफ भाग गए। 10 मिनट के अंदर खाने के लालच में वो फिर पहले की तरह डरते हुए आए। जब वो चारों तरफ देख रहे थे, मैं झाड़ी में झुक गया ताकि वो मुझे ना देख सकें और कुछ खा लें, क्योंकि दूसरे जानवर की लाश पर मौजूदगी से असली कातिल रश्क और गुस्से की वजह से एकदम अंधा होकर दौड़ पड़ता है। दूसरे उसको लाइन क्लियर मिल जाती है कि कोई ख़तरा नहीं है। दोनों गीदड़ डरते डरते लाश पर आकर खाने लगे और चारों तरफ देखते रहे। मैंने फिर आहिस्ता से सीटी दी। वो फिर कूद कर भागे और जब देखा कि कुछ नहीं तो फिर आ गए। इसी तरह से कुछ देर गुजरी और जब वो आज़ादी से खाने और लड़ने लगे तो एक ने सर उठाकर देखा और भागा। दूसरा भी उसके पीछे दुम दबाकर भाग गया। मैं समझा कि गुलदार आता है, मगर बजाय गुलदार के एक पूरे कद का नर लकड़भग्गा आहिस्ता आहिस्ता चोरों की तरह से आया। गोया ये उसे मालूम था कि लाश का मालिक कोई और है और ना मालूम किस वक्त वो आ पड़े और मुरम्मत कर दे। वो लाश से करीब 20 कदम पर कुछ देर ठहरा और चारों तरफ देखता और हवा को अपनी चौड़ी नाक से सूंघता रहा। लाश के पास आकर बजाय खाने के उसने फ़ौरन गाय की गर्दन पकड़ी और पूरी गाय को घसीटना शुरू किया, ये देखते हुए कि अगर वो थोड़ी दूर और ले जाएगा तो मैं उसको देख भी ना सकूँगा। मैंने सीटी दी। वो ज़रा रुका,
چاروں طرف دیکھا اور پھر گھسیٹنے لگا۔ میں نے رومال نکال کر ہلایا اور سیٹی دی۔ اس نے میری طرف غور سے دیکھا اور بھاگ گیا، مگر تھوڑی دیر میں پھر آ گیا۔ دوسری مرتبہ جب آیا تو باوجود میری سیٹی اور رومال ہلانے کے وہ لاش کو میری نگاہ سے ہٹا لے گیا۔ میں پریشان بیٹھا تھا کہ اب کیا کروں۔ آخر کار میں نے 2 سیٹیاں زور سے دیں۔ میرے آدمیوں نے بھی جواب میں 2 سیٹیاں دیں۔ میں نے پھر 2 سیٹیاں دیں اور آدمی آئے، جیسا کہ میں نے سکھا رکھا تھا۔ میں جھاڑی سے نکلا اور ہم تینوں نے مشکل سے گائے کو پھر گھسیٹ کر پہلی جگہ پر لا کر ایک جھاڑی سے باندھ دیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ لکڑ بھگے میں اس قدر طاقت ہوتی ہے۔ میں پھر جھاڑی میں بیٹھ گیا اور آدمیوں کو واپس کر دیا۔ اب اتنی گڑبڑ اور شور کے بعد گلدار کے آنے کی امید بہت کم رہ گئی تھی، لیکن میں نے شام تک بیٹھنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ سورج ڈوبنے کے بعد لکڑ بھگا پھر آیا اور گائے کو کھینچنے کے لیے کئی جھٹکے لگائے، مگر رسی کو نہ توڑ سکا۔ اس نے میری طرف دیکھا، یا تو پہچانا نہیں یا نہ دیکھ سکا، اور پھر چاروں طرف دیکھ کر بیٹھ گیا اور جلدی جلدی کھانا شروع کیا۔ میں اس کو دیکھتا رہا۔ اندھیرا ہونے لگا تھا۔ اٹھنے کا ارادہ بھی کر رہا تھا کہ لکڑ بھگا یکا یک کودا اور بھاگا۔ میں چاروں طرف اس کے یکدم بھاگنے کی وجہ دیکھنے لگا، مگر کچھ دکھائی نہ دیا۔ اب اور اندھیرا ہونے لگا تھا۔ میں پھر اٹھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا اور خیال کیا کہ کل پھر شام کو بیٹھوں گا۔ اس وقت نالے میں پتوں پر کھڑبڑ سنائی دی۔ میں نے غور سے دیکھا تو مجھے نالے کے کنارے کسی جانور کا سر، آنکھیں اور ناک دکھائی دیا، مگر یقین نہ ہوا کہ یہ کیا ہے۔ اندھیرا ہوتا جاتا تھا۔ میں نے تھوڑا اور انتظار کیا کہ اگر وہ ہلے تو فائر کروں، نہیں تو اسی طرح پر پہلے کئی مرتبہ دھوکہ ہو چکا تھا۔ لیکن اندھیرا زیادہ ہونے لگا اور رائفل کے آگے کی مکھی بھی بہت کم دکھائی دیتی تھی، لہٰذا میں نے اس سر کی طرح سی چیز پر نشانہ لے کر فائر کیا اور ایسا معلوم ہوا کہ کوئی جانور نالے میں لڑکا اور سوکھی پتیوں میں 2-4 مرتبہ دم پٹکی اور پھر بالکل خاموشی چھا گئی۔ میں اٹھا اور خاموشی سے چلا آیا کہ صبح دیکھیں گے کہ کیا ہے۔ جب میں اپنے پڑاؤ پر پہنچا تو دیکھا کہ بڑھیا بیٹھی تھی۔ اس نے پوچھا کہ کیا میرے دشمن کو مار دیا ہے؟ میں نے کہا کہ کل صبح آؤ تو پھر چل کر دیکھیں گے کہ کیا مارا ہے، یا تو تمہارا دشمن ہے یا لکڑ بھگا ہے، مگر مجھے یہ یقین ہے کہ دونوں میں سے ایک جانور ضرور مار دیا ہے۔ دوسرے دن صبح ہم گاؤں والے اور بڑھیا سب گئے تو دیکھا کہ گیدڑ اور گدھ لاش کے چاروں طرف بیٹھے دیکھ رہے تھے، اور لکڑ بھگا صاحب جنگل کے قانون کے مطابق کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، گائے کو بے فکری سے کھا رہے تھے۔ ہم کو آتے دیکھ کر سب ایک ایک کر کے غائب ہو گئے۔ میں نے نالے کے کنارے جہاں گولی چلائی تھی جا کر دیکھا تو ایک نہایت عمدہ تندرست نر گلدار پڑا تھا، اور دونوں آنکھوں کے بیچ میں میری 366 بور رائفل، جو کہ بہت ہی کم کھالی جاتی تھی، اس کی گولی کا سوراخ تھا۔ میں نے پیچھے دیکھا تو بڑھیا اپنی گائے کی حالت دیکھ کر رو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ تمہارا دشمن یہ پڑا ہے۔ سب سے پہلے بڑھیا ہی نالے میں اتری اور مرے ہوئے گلدار کو اپنی ٹیڑھی لکڑی سے مارنا اور گالیاں دینا شروع کیا، اور اتنا مارا کہ لکڑی ٹوٹ گئی۔ ہم اس کو کیمپ میں لائے اور ناپا تو 7 فٹ 9 انچ کا نر گلدار بہت اچھی تندرست حالت میں نکلا۔ ہم کو اسی دن وہاں سے دوسرے کیمپ کو جانا تھا۔ فوراً ہی کھال نکلوا دی، اور بڑھیا بیٹھی ہوئی دیکھتی اور کوستی رہی اور روتی رہی۔ میں نے بڑھیا کو 5 روپے دے کر رخصت کیا اور ہم کھانا کھا کر دوسرے کیمپ کو روانہ ہوئے۔ اگلے باب کا عنوان ہے میرا 36واں گلدار۔
रूरा मोती कटरा से करीब 80 मील के था, लिहाजा मैं कूच करता हुआ पहुंचा। रूरा में कटान और प्लांटेशन का काम हो रहा था, लिहाजा मुझे वहां कई दिन ठहरना था। पुराने प्लांटेशन में एक कुआं नर्सरी में था, जिसके चारों तरफ अब बहुत घना जंगल था। कुएं की जुगत करीब 6 फुट ऊंची थी। कटान और प्लांटेशन देखने जब रोज जाता तो एक नदी को कश्ती में पार करना होता था और पुराने प्लांटेशन के कुएं के पास से घने जंगल से गुजरना होता था, जहां रोज एक गुलदार के जोड़े के पैरों के निशान देखता था। ये कुआं रूरा जंगलात के बंगले से करीब 1 मील के था और शाम को चीतलों के खतरे की आवाज़ें रोज़ सुनाई देती थी। मैंने फॉरेस्ट गार्ड से कहा कि एक बकरी का बच्चा मेरे लिए ख़रीद लाओ ताकि शाम को कुछ तमाशा देखें। जब बकरी का बच्चा आ गया तो मैंने शाम को उसको और अर्दली को लेकर नदी को कश्ती में पार करके पुराने कुएं पर गया। बकरी के बच्चे को कुएं से करीब 20 कदम पर दक्कन की तरफ बांधा और मैं कुएं की 6 फुट ऊंची जगत पर बैठ गया और चंद लंबी पत्तों वाली डालें अपने सामने और दाएं बाएं अपने छुपने के लिए खड़ी कर लीं और आदमियों से कह दिया कि एक फरलांग पश्चिम की तरफ कश्ती वाले के साथ बैठो और जब मैं सीटी दूं या फायर हो तब आना। जंगल में बिल्कुल खामोशी थी। गर्मियों की तेज़ गर्म हवा चल रही थी और मक्खी, भूंगे और मच्छरों ने मुझे वहाँ बैठते ही घेर लिया, इतना कि खामोशी से बैठना मुश्किल हो गया। हवा की तेज़ी से एक डाल जो कि मेरे सामने खड़ी थी वो गिर पड़ी। उसको ठीक करने की कोशिश में बकरी ने मुझे देख लिया और बोलना बंद कर दिया। खामोश गूंगी बकरी को लेकर बैठने से कोई फ़ायदा ना था, लिहाजा मैं उतरा और बकरी की आंखों से रुमाल बांध दिया, जिससे बकरी खूब बोलने और उछलने कूदने लगी। थोड़ी देर बकरी ज़ोर से बोली होगी तो करीब 1 फरलांग दूर चीतलों ने ख़तरे का शोर मचाना शुरू किया, जिससे उम्मीद हुई कि शायद चीतलों ने गुलदार को आते देख लिया। बकरी बोलती रही मगर चीतलों का बोलना बंद हो गया और थोड़ी देर के बाद चंद मोर ख़तरे का शोर मचाते हुए बकरी से करीब 50 कदम दक्कन से उड़कर मेरे चारों तरफ दरख्तों पर बैठ गए। मैंने अपनी निगाह उस तरफ घनी झाड़ियों में जमाई तो देखा कि गुलदार का सर आहिस्ता आहिस्ता नर्सरी की खंदक के ऊपर निकल रहा है। गो मैं गुलदार और बकरी की सीध में था, मगर पत्ते वाली डालों की वजह से जिनको मैंने अपने सामने खड़ा कर रखा था, गुलदार ने मुझे नहीं देखा। उसकी सारी तवज्जो बकरी की तरफ थी, जो कि खूब बोल रही थी और सफ़ेद रुमाल से उसकी आंखें ढकी हुई थीं। उसने थोड़ी देर कूदती और बोलती हुई बकरी को देखा, फिर खंदक में गायब होकर 10 कदम दूर और बकरी से करीब 20 कदम पर फिर सर निकाला और जब बकरी का पिछला धड़ उसकी तरफ हुआ तब दुबके हुए तेज़ी से वो बकरी के पास आकर खड़ा हो गया। बकरी किसी जानवर के पास आने की आहट सुनकर खामोश हो गई और गुलदार की तरफ मुंह करके खड़ी हो गई। मुझे उम्मीद थी कि गुलदार बकरी के पास पहुंचने पर फ़ौरन हमला करेगा और मैंने ये तय कर रखा था कि जैसी बकरी को पकड़ेगा मैं इत्मीनान का निशाना लेकर फायर करूंगा, लेकिन बजाय इसके गुलदार चंद कदम आगे बढ़ा और अपनी लंबी दुम बकरी के ऊपर डाल दी। दुम लगती बकरी कूदी और कैंप की तरफ भागी, मगर रस्सी का झटका लगती गिर पड़ी। गुलदार पास ही खड़ा तमाशा देखता रहा और जब बकरी खतरे की आवाज़ करती हुई उठी, गुलदार मुड़ा और अपनी दुम फिर बकरी की तरफ फेंकी। मैंने ख्याल किया कि गुलदार को बकरी पकड़ने का पूरा भरोसा है। तीसरे चक्कर पर जब उसकी बगल मेरे सामने आई, मैंने फायर किया। गुलदार अपने मुंह के सामने थोड़ी दूर भागा और फिर वापस आकर बकरी का मुंह आंखों के नीचे से पकड़ा।
میں نے دوسرا فائر کیا اور یہ گولی گلدار کے کندھے پر پڑی اور وہ بکری کو لے کر وہیں گر گیا اور تھوڑی دیر تڑپ کر مر گیا۔ میں نے اپنے آدمی کو بلایا اور کنویں کی جگت سے کودا اور دیکھا کہ بکری کا منہ آنکھ کے نیچے سے قریب قریب الگ کر دیا تھا اور مجھے بکری کو بھی فوراً مارنا پڑا۔ میری پہلی گولی گلدار کے پیٹ میں پڑی تھی اور اسے بھاگتے وقت شاید یہ خیال ہوا کہ بکری نے اس کو زخمی کیا اور وہ فوراً ہی بجلی کی طرح لوٹ کر غصے میں بکری کا منہ چبا گیا۔ یہ 6 فٹ کی مادہ تھی جس نے انوکھا تماشا دکھایا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور اگر یہ کہانی یا میرا انداز پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور اچھا سا کمنٹ کیجئے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔